सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ पंच के साथ मैं हूँ माहरूख शहरियार। पूरी दुनिया इतराफ़ कर रही है कि पाकिस्तान आलमी सतह पर अमन का पैगंबर बनकर उभरा है, जिसने दुनिया को बड़ी जंग से बचाया है। ईरान अमेरिका तनाज़े में पाकिस्तान अकेला सालिस है, ये अल्फाज खुद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हैं। व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की तस्दीक करते हुए कहा कि बहुत से ममालिक ने ऑफ़र की, लेकिन सदर ट्रंप चाहते हैं कि पाकिस्तान ही इस डील को अंजाम तक पहुँचाए, क्योंकि उन्हें ये सालिसी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अमन की इसी कोशिशों के सिलसिले में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर इस वक्त ईरान में मौजूद हैं। तेहरान का उनकी जानिब से दौरा किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सऊदी क़यादत से मुलाकातें की हैं। अमरीकी सदर ट्रंप के बकौल जंग का खात्मा करीब है, अमरीका ईरान के साथ बेहतरीन मुआहदा कर सकता है और ये कह रहे हैं कि कुछ ही दिनों में जल्द बड़ी खबर देखने को मिल सकती है। दूसरी जानिब ईरान की पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कालिबाफ ने अमरीका पर जोर दिया है कि लबनान समेत जारी जंगबंदी के मुआहदे की मुकम्मल पाबंदी यकीनी बनाई जाए। इसराइल और लबनान के दरमियान आज मुज़ाकरात करेंगे, जबकि ट्रंप ने कहा है कि इसराइल और लबनान में कशीदगी के खात्मे की कोशिशें भी जारी रहेंगी। 34 साल के बाद पहली मरतबा इसराइल और लबनान क़यादत का बराह रास्त राबता होगा। वाशिंगटन में दोनों के सफ़ीरों के दरमियान मुलाकात में कशीदगी कम करने पर भी इत्तफाक किया गया था, जबकि अमरीकी सेनेट ने और इसराइल से मुतालिक अहम करारदादें मुस्तरद कर दी हैं। ये सारा मामला है। आलमी कशीदगी के तनाजुर में अगले चंद दिन क्या रुख इख्तियार कर सकते हैं, इसी पर बात करेंगे। हमारे सीनियर पैनलिस्ट एहतशामुल हक साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। इसके अलावा अब्दुल्ला हमीद गुल साहब को भी वेलकम करेंगे। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, ये जो इस तनाजुर के अंदर हम देख रहे हैं कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब इस वक्त तेहरान में मौजूद हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर इस वक्त सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं, बड़े अहम दौरे किए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी खबरें वहाँ से आ रही हैं। कहा जा रहा है कि अगले 4 रोज़ के अंदर बहुत ज़्यादा इत्तफाक किया जा सकता है कि ये जो जंग है इसका मुकम्मल खात्मा यकीनी बनाया जा सके। आपको ऐसा लग रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया जी। अल्हम्दुलिल्लाह, देखें, एक जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर एक ऐसे जगह पे गए हैं जो कि एक मोस्ट डेंजरस वॉर जोन इस टाइम पे बना हुआ है। पूरी दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक वहाँ इस टाइम पे उससे मुतासिर भी हो रहे हैं और इसराइल और अमरीका वहाँ गोला बारूद भी बरसाता रहा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की काविशों से ये पाया तकमील तक पहुँचने वाला है और लगता यह है कि जंग ख़त्म हो चुकी है। वरना फील्ड मार्शल क्योंकि सिर्फ ये पाकिस्तान आर्मी के सरबराह ही नहीं बल्कि एक न्यूक्लियर फौज के कमांडर भी मौजूद हैं और न्यूक्लियर फौज के कमांडर का एक ऐसे वॉर जोन में जहाँ के जिस शख्सियत ने रिसीव किया उनके अपने सर की कीमत लगाई हुई है। और आपको मालूम है कि इसराइल इस टाइम पे खून का प्यासा हुआ है। मेरे ख्याल में अमेरिका ने लाउड एंड क्लियर मैसेज इसराइल को दे दिया है कि अब आप किसी भी किस्म के एडवेंचरिज्म से बाहर रहें। इसराइल में गोला बारूद की भी कमी आ रही है, उनके पास असले की भी बहुत ज़खायर में कमी आ चुकी है और उनके पास जो मुआशी इस्तेहकाम है वो भी बुरी तरीके से मुतासिर हो चुका है। और यही वजह है कि लबनान के हवाले से वो अब बैठने के लिए तैयार हैं और मामलात बेहतरी की तरफ जाते नज़र आते हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म मुख्तलिफ ममालिक के दौरों में हैं। ये वो ममालिक हैं जिन्होंने पाकिस्तान के साथ एक बहुत अहम और बुनियादी किरदार अदा किया। इस सारे अमल के अंदर उन्होंने ईरान के साथ भी अपना दिल मेरे ख्याल में दूर न किया और एक आपने देखा कि वाज़ेह डिप्लोमेटिक एफर्ट्स आपको नज़र आई कि किस तरीके से इन ममालिक ने जो शुरू में सख्त बयानात आए वो फिर बाद में आपको महसूस नहीं हुए। और अमेरिका के हवाले से भी आपने ये देखा कि सदर ट्रंप खास तौर पे सऊदी अरब को तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन उसके बाद उनको ये समझ आ गई कि अब वैसी सिचुएशन नहीं है। जब आपको मालूम है 9/11 के बाद जिस तरह से अमेरिका एक बहुत ही मजबूत ताकत के तौर पर इमर्ज किया था, अब वो दिन नहीं रहे। धमकी भी कारगर नहीं हुई, चाइना ने उनकी बंदिशें भी तोड़ दी आबनाए हुर्मुज की, और साथ ही साथ चाइना का जिस तरह से आबनाए हुर्मुज को ये कहना कि ये ईरान का उसके ऊपर इख्तियार है, ये बात कह देना कि जी ईरान के कंट्रोल में है एक अदर सुपर पावर की जानिब से, ये एक बहुत बड़ा फैसला था। फिर दूसरी जानिब आप ये देखें कि यूएई का वफ्द का चाइना दौरा करना और उसके अंदर उनके ट्रेड के, उनके इंडस्ट्री के मिनिस्टर और उनके
جو انویسٹمنٹ کے منسٹر ہیں، یہ شیخ خالد کے ساتھ ہونا، یہ تمام باتیں ظاہر ہے امریکہ کے حوالے سے ان کو بہت تشویش تھی۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جنگ اپنے پایہ تکمیل تک پہنچ رہی ہے، اور سب سے بڑی اس کے اندر اہم بات یہ ہے کہ اس کا یہی پہلے دور کا ہی تسلسل ہے، اور یہ پہلے دور کا تسلسل اس لیے ہے کیونکہ آپ کو یاد ہوگا کہ کہیں بھی فریقین نے یہ نہیں کہا کہ ہم جنگ بندی ختم کر رہے ہیں اور ہم دوبارہ اب ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہوں گے، بلکہ وہ اپنے ایک قانونی زبان کو، ایک سفارتی زبان کو، ایک سیاسی زبان کو تحریر کرنے کے لیے مشاورتی عمل سے گزر رہے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب بھی جو ایران کے دورے پہ گئے ہیں، اس کے دو مختلف پہلو ہیں۔ ایک میں نے آپ کو بیان کر دیا کہ جنگ تو ختم ہو گئی اور کوئی نہ کوئی معاہدہ سامنے انشاءاللہ تعالی اچھا آئے گا۔ دوسرا وہ اس لیے کیونکہ ایران کے اندر بھی آپ کو پتہ ہے جب ان کے آیت اللہ خامنائی اور دیگر کی بہت اہم ترین لوگوں کی شہادتیں ہو گئیں، تو وہاں مختلف پاور کوریڈورز ہیں، ان کو کانفیڈنس میں لینا، ان کے ساتھ بات کرنا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو وزیر اعظم کے دورے ہیں وہ شاید مدعو کرنے گئے ہیں ان تمام قیادتوں کو پاکستان میں ایک ایسے عمل میں جو ایک دنیا جس کے اوپر نظریں مرکوز کیے ہوئے ہے، اور خاص طور پہ ان کا یہ میرا خیال ہے یہ بھی ایک اینگل ہو سکتا ہے اس میں کہ جو دوران جنگ ایران کے حوالے سے ایک دوسرے میں مخاصمتیں پیدا ہو گئی تھیں، پاکستان چاہتا ہے کہ اس پر مسرت موقع کے اوپر ان سب بھائیوں کو اکٹھا کر دے، کیونکہ ایک نیا الائنس جو بننے والا ہے وہ ترکیہ، مصر، سعودی عرب، پاکستان، یہ اہم، اور قطر، یہ اہم ترین ممالک ہے جو اس کے اندر کردار ادا کریں گے۔ اور آپ نے دیکھا تھا کہ سعودی عرب اور قطر نے تو پہلے ہی امریکن اسلحے کے اوپر میرے خیال میں عدم اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے یوکرین کے ساتھ ایریل ڈیفنس پیکٹ کیا تھا۔ بہرحال کیونکہ سعودی عرب بھی افیکٹ ہو رہا تھا، اس کو آبنائے ہرمز کی جب بندش کی گئی تو اس کا 50% جو تیل جا رہا تھا چین، اس کو ایک شدید خطرہ لاحق ہو گیا تھا۔ اس لیے میرے خیال میں جو نئے ابھرتے ہوئے چیلنجز ہیں اور نئے ڈائنامکس ہیں ورلڈ کے، اس کے اندر جو پیوٹ آف دا ورلڈ ہے وہ اسلام آباد بن رہا ہے، جہاں سے لگتا یہ ہے کہ اسلام دوبارہ آباد ہونے جا رہا ہے۔ ٹھیک ہے عبداللہ صاحب، ساتھ ہی رہیے گا۔ احتشام صاحب، پاکستان نے کارڈز پلینگ کتنے زبردست طریقے سے کی ہے، اسی پر ہم گفتگو بھی کر رہے ہیں کہ ایک جانب ایران کا مسئلہ اتنا کشیدہ تھا کہ لگ یہ رہا تھا کہ بڑا مسئلے سامنے آئیں گے، بڑے سارے مسائل پیدا ہو جائیں گے، لیکن پاکستان نے نہ ایران کو ناراض کیا، آج ایرانی قیادت بھی پاکستان کے گن گا رہی ہے۔ صدر ٹرمپ تو پہلے ہی فیلڈ مارشل کو بہترین انسان اور وزیر اعظم کے حوالے سے گفتگو کرتے آئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سعودی عرب ہے، ٹرکیہ ہے، یہ سارے وہ ممالک ہیں جو کہ آگے جا کے اچھا بانڈ بنا سکتے ہیں۔ یہ جو دورے ہیں 4 روزہ وزیر اعظم شہباز شریف کے، یہ کتنے زیادہ مؤثر ثابت ہو سکتے ہیں، اور آگے آنے والے دنوں کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ خبر کیا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں معروف، آپ کو یاد ہے ایک زمانے میں ٹرائیکا ہوا کرتی تھی، پاکستان کا صدر، پرائم منسٹر اور آرمی چیف۔ آج کل جو ٹرائیکا بن گئی ہے وہ ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، اور ڈپٹی فارن منسٹر اور ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر اسحاق ڈار صاحب۔ یہ جس طریقے سے شٹل ڈپلومیسی کر رہے ہیں، اس کے نتائج بڑے واضح طور پہ اچھے نظر آ رہے ہیں۔ عبداللہ بھی بڑے باخبر ہیں، چیزوں کو اچھی طرح سمجھتے بھی ہیں۔ میں بھی تھوڑا سا آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ایز وی اسپیک لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کیا ہے۔ دیکھیں، ایک چیز تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں معروف، جو خبر آپ پوچھ رہی ہیں، پہلے خبر ہی بتا دیتا ہوں آپ کو کہ ایک ٹینٹیٹیو فریم ورک ایگریمنٹ تیار ہو گیا، اور اس میں براڈر انڈرسٹینڈنگ دونوں ملکوں کی ہو گئی ہے۔ یہ پاکستان کے فارن آفس نے یہ جو ڈاکومنٹ تیار کیا ہے، جو شیئر کیا گیا واشنگٹن اور تہران کے ساتھ، اس میں کہا جا رہا ہے کہ زیادہ کچھ تبدیلیوں کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور یہ جو ٹرمینالوجی کوائن کی گئی تھی آف ریمپ کی، یہ آف ریمپ جو ہے نا، یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بھی ملتا نظر آ رہا ہے اور ایران کو بھی ملتا نظر آ رہا ہے۔ اب دیکھیں جو چیزیں جس طریقے سے شیپ اپ ہو رہی ہیں، میری اطلاع یہ ہے کہ ٹینٹیٹیو تاریخیں بھی طے ہو گئی ہیں۔ یہ 23 24 25 جمعرات سے یہ 3 دن ہیں جو بات چیت کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ ڈیٹس جو ہے نا یہ فکس کی گئی ہیں۔ ان میں تھوڑی بہت تبدیلی بھی ہو سکتی ہے، لیکن جس طریقے سے بات ہوئی ہے، یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہے کہ انہی تاریخوں میں بات ہوگی 23 24 25 کو۔ ڈیلیگیشن بھی جو ہے نا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ وہی ڈیلیگیشن امریکہ سے آئے گا، جے ڈی وینس آئیں گے، اس کے بعد کرشنر آئیں گے، اور اپنا اسٹیو ویٹکاف آئیں گے، وہی 3 ممبرز۔ اسی طرح ایران سے وہی ڈیلیگیشن ہوگا، ہاں جی،
ईरान से उसी तरह ही बाकर कलिबाग स्पीकर नेशनल असम्बली के फॉरेन मिनिस्टर अराक्ची साहब, और पहले तो 70 मेंबर डेलीगेशन था, इतने ही वो कहा जा रहा है कि टेक्निक एक्सपर्ट जो है ना फील्ड के वो भी मौजूद होंगे। अमेरिका से भी लोग आएंगे, अमेरिका के कुछ लोग पहले भी एक्सपर्ट टीमें जो उनकी यहाँ मौजूद हैं। तो देखें मारूफ, जिस तरीके से चीज़ें बड़ी तेज़ी के साथ तय हो रही हैं, उस पर जो फोकस किया जा रहा है कि जो ईरान चाहता है कि ये जंग जो है ना ये मुस्तकिल बुनियादों पे ख़त्म हो, उन पे दोबारा हमला ना हो, और अमेरिका चाह रहा है जेडी वैंस ख़ास तौर पे कि जामा एक प्रोग्राम के तहत एक एग्रीमेंट हो जाए, ताकि ये जो इस वक्त सबसे बड़ी मुसीबत बनी है वो प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए बनी हुई है। 435 का जो ऐवान नुमाइंदगान है उनका, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, उसके अगले इलेक्शन होने जा रहे हैं, और उसमें कहा जा रहा है कि ख़तरा उनको ये है कि हार जाएंगे हो तो तीसरी मरतबा इम्पीचमेंट होने का डर है, और बाई पार्टीज़ान ये अप्रोच होगी, उसको अवॉइड करने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। एक और मैं आपको बात बता दूं, जो सफारती ज़राए बता रहे हैं कि फॉर द टाइम बीइंग कहें इजरायली जो है ना वो साइड लाइन हो गए। आईपैक, वो इजरायली अमेरिकन जो काउंसिल है, वो जो पैसा लगाती है, कहते हैं उसके कोई मिल ही नहीं रहा वाशिंगटन में, वो भागे फिर रहे हैं, पैसे ले लेके कोई जा नहीं रहा, क्योंकि इतनी ज़्यादा बदनामी हो गई है सेनेटर्स की और ऐवान नुमाइंदगान की कि आप अमेरिकन बाद में और इजरायली पहले हैं। तो ये भी बदलते औलाद में कहा जा रहा है कि इजराइल के लिए जो है मुश्किल होगी, बाद में आएगी जिस तरह आनी। अभी प्रेसिडेंट ट्रंप का फोकस है कि इसको जल्दी से रैप अप किया जाए, जल्दी से एग्रीमेंट फाइनलाइज किया जाए, और जो कल बातें भी हम कर रहे थे उनके आने की बातें तो नहीं है, लेकिन उनकी ख्वाहिश बड़ी है कि वो आएँ, और ये एकॉर्ड जिसको कहा जा रहा है, ये इस्लामाबाद एकॉर्ड का नाम दिया जा सकता है, डिक्लेरेशन का नाम दिया जा सकता है, इस्लामाबाद एग्रीमेंट का नाम दिया जा सकता है। तो एज वी स्पीक वारुख सूरत हाल जिस तेज़ी के साथ बदल रही है, उस वक्त तो लग रहा है कि बड़ी हद तक जो हम कह सकते हैं इख्तलाफी मामला जो ठीक हो गए हैं। और मेरी इत्तला ये भी है कि जो फील्ड मार्शल हमारे वहाँ गए हुए हैं, जिन हालात में होंगे, अब्दुल्ला बिल्कुल सही कह रहे हैं, अभी इसके बाद लग रहा है कि यहाँ से फ़ौरन वो सऊदी अरब चले जाएंगे। उनको यही बताया जा रहा है कि देखें ये जो एक बहुत बड़ा मसला बना हुआ है न्यूक्लियर का, कि जो ये आपका 400 से 450 ग्राम का हाईली एनरिच यूरेनियम है, इसको अमेरिकन कहते हैं हमें दें। पहले बातें हो रही थी पाकिस्तान सऊदी अरब या कतर को दे दें, अब रशिया ने भी कहा है कि जी आप हमें दे सकते हैं, हम ले सकते हैं। पाकिस्तान भी उनको ये बता रहा है कि देखें इस वक्त मुश्किल है सूरत हाल, आप हमारे पास रख सकते हैं, इसके सेफगार्ड हम तैयार भी कर सकते हैं। और फिर सबसे अहम बात जो है जिस पे ईरान भी अमेरिका एग्री होता नज़र आ रहा है, वो ये है मारूफ कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन का रोल बढ़ता जा रहा है। अब वो कहा जा रहा है कि परमानेंट उनके लोग आके बैठेंगे 4-5 जगहों पे, असफान में, तेहरान में, मशहद में, जो उसको ओवरसी क्या करेंगे। एक दूसरी बात यह है कि अब जितनी तेज़ी के साथ आप देख लें, आबनाए हुर्मुज़ का मसला बना हुआ है, वो भी खुलने जा रही है। अब प्रेसिडेंट ट्रंप ने कह दिया है, चाइनीज़ का बहुत बड़ा इसमें इंटरेस्ट है। सारी दुनिया इस वक्त तुल पड़ी है कि जी अब ये एनर्जी का बुरान, ग्लोबल सेटबैक जो इकॉनमी को आना है दुनिया की, इसको रोकने के लिए ज़रूरी है कि जंग जितनी तेज़ी के साथ, जल्दी के साथ बंद कर दी जाए उतना अच्छा है। अच्छी बात है जो हम देख रहे हैं, सख्त रवैया था, लचकदार रवैया नहीं था। लफ्ज़ यूज़ किया जा रहा है कि लचकदार रवैया, फील्ड मार्शल साहब बड़ी हद तक कामयाब हैं उनको कन्विंस करने में कि देखें इस वक्त जो सूरत हाल है। और फिर उनको ये बताया जा रहा है मारूफ के ईरान के सेंट्रल बैंक ने कहा है कि हमें कम से कम 10 साल लगेंगे, जितना नुकसान हुआ है इक़्तिसादी तौर पे हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर को, बाकी 10 साल लगेंगे। इन सो मेनी वर्ड्स वो कह रहे हैं कि जी कोशिश करें, गिव एंड टेक करें, जो कुछ दिया जा सकता है करके जंग दोबारा से शुरू ना हो। तो अब ये फोकस है कि ये जो मीटिंग होगी इसमें सारी चीज़ें पहले से जो तैयार हो चुकी हैं उन्हीं पे अमल दरामद होगा, और इंशाल्लाह इसका बड़ा पॉजिटिव आउटकम निकलेगा। डिविडेंड में आखिरी बात है, पाकिस्तान के लिए बहुत कुछ नज़र आ रहा है। अभी आप देख लें $3 बिलियन, $5 बिलियन के अपने हमारे उनके हैं रखे हुए, स्टेट बैंक में $3 बिलियन में अलहदा से वो फंडिंग दे रहे हैं। और इसी तरह से कहा जा रहा है कि इसके बाद पाकिस्तान के लिए बहुत सी नई जो है ना वो अपॉर्चुनिटी। एग्जैक्टली, आप सही कह रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए अब नई राह हो रही हैं, और इसकी बड़ी सारी मिसालें आज ही हमने देखी हैं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। शाम साहब हमारे साथ ही मौजूद है। नाज़रीन ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो दीगर अहम इशूज़ पे बात करेंगे, सियासत में क्या हालचाल है उस पर भी नज़र डालेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। कुछ सियासी मामलात पर नज़र डालें तो बानी PTI की बहनें सियासी मामलात को नहीं समझती। अलीमा खानम की बातों से शदीद इख्तलाफात हैं, किसी का दबाव बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ये सब कुछ कह रहे हैं कि PTI रहनुमा सलमान अकरम राजा की जानिब से बताया गया है। उनका स्टेटमेंट है,
جن کا صبر علیمہ خانم کے سیاسی معاملات میں مداخلت پر جواب دے رہا ہے۔ سلمان اکرم راجہ کا کہنا ہے کہ سیاست کو تجربے کار لوگ ہی سمجھتے ہیں، وہی لوگ جن کے کئی سال پر محیط سیاسی تجربے ہیں۔ علامہ ناصر عباس کی بات کر لیں، اس کے علاوہ محمود خان اچکزئی کو جان بوجھ کر خائف کیا جا رہا ہے، جبکہ پارٹی نے علامہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی کو ساتھ لے کر چلنا ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ سیاسی کمیٹی کا فیصلہ درست اور پنڈی جلسہ منسوخ کرنا اچھا عمل تھا، ہم نے پاکستان کی خاطر فیصلے کیے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے پی ٹی آئی سے مستعفی ہونے کا عندیہ بھی دے دیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا بانی کے خاندان اور پارٹی کے درمیان اختلافات ناقابل برداشت حد تک پہنچ چکے ہیں؟ اس کے پارٹی اور بانی کی رہائی تحریک پر کیا اثرات ہو سکتے ہیں؟ احتشام الحق صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ احتشام صاحب، ہم ہر بار جب بھی پی ٹی آئی سے ریلیٹڈ بات کرتے ہیں کسی نہ کسی مسئلے پر بات کرتے ہیں، آج ایک اور اہم مسئلہ گزشتہ روز جو ہم نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے گئے ہیں اور وہ پارٹی سے پھر مستعفی ہونے کا عندیہ بھی دے رہے ہیں، عہدے سے مستعفی ہونے کا عندیہ بھی دے رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ 10,000 لوگ جو علیمہ خانم جمع کرنا چاہتی تھی وہ نہیں جمع کر سکی ہیں اڈیالہ جیل کی، تو وہ فرسٹریشن نکالی جا رہی ہے۔ ڈو یو تھنک سو کہ ایسا ہی ہے؟ دیکھیں معروف، لائٹر نوٹ سے بات شروع کریں تو جیسے مڈل ایسٹ میں جنگ بند کرانے کے حوالے سے اسرائیل کا ایک اسپائلر کا رول ہے، آج پی ٹی آئی کے اندر یہ بات کی جا رہی ہے کہ علیمہ بی بی کا بھی رول اسپائلر کا ہی ہے۔ وہ پارٹی کے لوگوں کو اکٹھا نہیں ہونا دینا چاہتی، وہ ابرپٹلی جو سن کے آتی ہیں کہیں سے جو سمجھتی ہیں وہ آ کے بات کر دیتی ہیں۔ دیکھیں اب کل کی جو بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے، جس طریقے سے کل پی ٹی آئی کی قیادت نے پریس کانفرنس کرنی تھی، آپ نے دیکھا محمد زبیر صاحب جو پی ایم ایل این سے ادھر آ گئے ہیں، بنیادی طور پہ ایک اقتصادی ماہر ہیں، وہ انہوں نے ایک سادیات پہ بات کرنی تھی، انہوں نے سیاسی امور پہ بات نہیں کرنی تھی۔ لیکن علیمہ بی بی کے بیان کے بعد جس طریقے سے سلمان اکرم راجہ، وہ کہا جاتا ہے کہ وہ بھی ایک دم سے منہ پھٹ ہیں، غصہ ان کو آتا بھی ہے، اور انہوں نے بہت ساری باتیں کہہ دی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ میں بالکل ان کی باتوں سے لا تعلق کا اظہار کرتا ہوں علیمہ بی بی کی، اور وہ کہتے ہیں کہ میرے دفتر میں آ کے تینوں بہنوں نے منتیں کی تھی کہ آئیں، تو فورتھ فرنٹ پہ میں آ گیا۔ ایک تو یہ بات ہے، ایک بڑا سٹرونگ میسیج پی ٹی آئی کے اندر چلا گیا کہ جی پی ٹی آئی کی میں ان کے اس وقت جو پارٹی لوگ قیادت کر رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جہاں پہ سلمان اکرم راجہ ہیں، بیرسٹر غور ہیں، علی ظفر ہیں، اور کچھ اور لوگ ہیں، ساتھ ساتھ بات ہو رہی ہے علامہ ناصر کی اور اچکزئی صاحب کی۔ اب یہ جو کہا جا رہا ہے، کچھ میری اطلاعات ہیں اس حوالے سے، وہ یہ ہے کہ جو اندر سے اڈیالہ جیل سے خبر مجھے پتہ چلی ہے معروف، وہ یہ ہے کہ بڑا واضح طور پہ عمران خان صاحب نے میسیج کیا، انہوں نے پیغام جو دیا، انہوں نے کہا کہ جی کسی صورت میں بھی اسلام آباد کا رخ نہیں کرنا، مارک بائی ورڈ معروف، کہ کسی صورت میں بھی اسلام آباد کا رخ نہیں کرنا۔ وہ دیکھیں آج کل کے بدلتے حالات میں جو اس وقت پاکستان، اسلام آباد پوری دنیا کا محور بنا ہوا ہے، کہ مطلب وہ بڑا واضح طور پہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت دنیا میں صورتحال بن رہی ہے، پاکستان کا سفارتی سطح پہ، پولیٹیکل سطح پہ ملٹریلی جو ایک مقام بن رہا ہے اس کو خراب نہ کیا جائے۔ اور اچھی بات ہے کہ عمران خان خود کہہ رہے ہیں، جن کو کہا جا رہا تھا کہ کچھ عرصے کے لیے وہ خاموش ہو جائیں۔ دوسرا انہوں نے یہ ایک اور پیغام کہا جا رہا ہے کہ جو بیرسٹر غور کو دیا ہے، اپنے سلمان اکرم راجہ کو دیا ہے بانی پی ٹی آئی نے، کہ آپ کسی بھی صورت میں علیمہ بی بی کے دباؤ میں آ کے کوئی فیصلہ نہ کریں، اور وہ سیاسی باتیں کرنے سے ان کو میں نے منع بھی کیا تھا، پھر دوبارہ باتیں کر رہی ہیں۔ پھر دیکھیں پارٹی کے اندر معروف بڑی تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں۔ وہی لطیف کھوسہ صاحب جو کہتے تھے ہم جلسے جلوس کریں گے، ہم اڈیالہ جائیں گے، 15,000 ویزا جتھا جائے گا، وہ کہتے جی ہم ادھر کیوں جائیں، ہمارا کام ہی نہیں ہے یہ سب کچھ کرنا، ہم تو صرف چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کی عدالتوں سے ان کو جو ریلیف مل سکتا ہے وہ ملے۔ تو دیکھیں ڈسٹنس کر رہے ہیں بڑی تیزی کے ساتھ جو اس وقت ٹاپ لیڈرشپ ہے، ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ جو حالات اس وقت پیدا ہو چکے ہیں، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اگر صحیح فیصلے نہیں کرتی، اور وہ جو لوگ، بلکہ یہ بھی بات بتائی گئی ہے کہ اپنا جو 9 تاریخ کا جو جلسہ رکھا تھا فیصل آفریدی نے، اس پہ بھی کہا جا رہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے جس کو کہتے ہیں ناراضگی کا اظہار کیا، اور ان کو کہا ہے کہ آئندہ آپ نے جب بھی کچھ کرنا ہے تو علامہ ناصر اور اچکزئی سے پوچھے بغیر آپ نے کوئی کام نہیں کرنا۔ تو صورتحال اس وقت یہ بتا رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی کچھ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا جو پہلے نہیں کہتے تھے کہ جی دیکھیں یہ مومنٹ پاکستان کا ہے، دس از پاکستان مومنٹ۔ پاکستان اگر دنیا میں ایک زبردست طریقے سے اپنی پرائڈ تیزی سے اپنی اوپر لے کے جا رہا ہے، اور پاکستان کی سول اور ملٹری قیادت پہ آج ساری دنیا اعتماد کر رہی ہے، مڈل ایسٹ کا نقشہ جب بدلنے جا رہا ہے اس میں پاکستان کا ایک بڑھتا ہوا رول ہے، ہندوستان کو، اسرائیل کو بڑی تکلیف ہے، ایسے میں پارٹی کے اندر سے اپوزیشن پارٹیوں کی طرف سے اس طرح کے بیانات آنا بالکل ٹھیک نہیں۔ تو دیکھیں بڑی برے طریقے سے پی ٹی آئی سائڈ لائن ہو رہی ہے۔ ایک عرصے کے بعد میں دیکھ رہا ہوں ایک روڈ اویکننگ کہیں پی ٹی آئی کے اندر معروف آ رہی ہے کہ ہمیں بہت نقصان ہو رہا ہے، ہمیں ایک جو عمران خان تو نہیں ہے، علیمہ بی بی جس طرح باتیں کرتی ہیں، نہ ان کا سیاسی ایک وومن ہے، نہ وہ چیزوں کو سمجھتی ہیں، اور
पहले भी उन्होंने कहा था 10 से 15 हज़ार बंदे लेके जाएं, फिर उनको गुस्सा है कि मैं कहती हूँ 10 से 15 हज़ार बंदे अडाला लेके जाएं, क्यों नहीं जाते? तो सारी लीडरशिप उनकी कह रही है कि हम नहीं लेके जाएंगे। तो मुझे लग रहा है कि अब कहीं ना कहीं वो सेंस प्रेवल PTI के अंदर भी कर रही है कि टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस वक्त हमें इस तरह की कोई बात नहीं करनी चाहिए। पूरी कौम, सारी सियासी जमातें, मीडिया, सिविल सोसाइटी जब इकट्ठे हो रहे हैं इस नाजुक मौके पे कि ईरान और अमेरिका की जंग बंद करवाने में पाकिस्तान का बढ़ता और रोल है। बिल्कुल एहतशाम साहब, मैं ये भी जानना चाह रही थी कि डिफरेंट आवाज़ें आती हैं उन्हें बंद होना चाहिए। राइट, जो खबर आप अडियाला जेल वाली दे रहे हैं, जो आपके ज़राए बता रहे हैं, अच्छी बात यह है कि इमरान खान साहब की जानिब से खुद कहा जा रहा है कि ऐसा ना करो। यानी हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा तसलसल और थोड़ा सा ठहराव उनकी पर्सनैलिटी में आया है। जिस तरह से कहा जा रहा था कि जो मामला जिस तरह से चल रहे हैं उसको चलने दिया जाए, जो होगा देखा जाएगा, कम अज़ कम हमारी मईशत चलती रहेगी। और इस वक्त जो पाकिस्तान का किरदार है वो उसको अंडरस्टैंड कर रहे हैं। जी, एक तो ये है हमारे को, दूसरा ये है कि अब देखें जिस तरीके से उनसे दो लोग मिलते हैं और मुलाकातें होती हैं, कुछ उनके जो वकला हजरात हैं जो हमें बताते हैं या हमारे ज़रायों को बताते हैं, वो तो बड़ा वाज़ेह तौर पे बता रहे हैं कि ये इस मौजूदा सूरत हाल में हम किसी तरीके से भी कोई एहतजाज करके, एहतजाज भी नहीं हो सका। आपने देखा एक मुद्दत हो गई है, पंजाब बिल्कुल इररिलेवेंट हो गया है, वहाँ पे कोई क़यादत वहाँ पे रही नहीं है। अब ज़्यादातर जिनकी गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं वो और हैं। आज जाके KP रह गया, वहाँ पे भी कहा जा रहा है कि KP 13 साल के रूल के बाद वहाँ पे भी कोई काम नहीं हुआ। उनको यही कहा जा रहा है कि भाई आप, अच्छी बात है, एक आध आखिरी मीटिंग में हमने देखा KP के चीफ मिनिस्टर जो है उन्होंने यहाँ पे चारों वज़रा आला के साथ बैठे हैं, तो ये कहा जा रहा है बहुत अच्छी बात। यही कहा जा रहा है कि भाई एक कोऑर्डियल रिलेशनशिप तो आप सेंटर के साथ रखें ना। ये उठते बैठते आप एक्यूज़ करते हैं, उठते बैठते आप क्रिटिसाइज़ करते हैं और अल्टीमेटली आपको पता चलता है कि आपको सियासी नुकसान आपका खुद अपना होता है। बिल्कुल। तो देखिए सियासत में तो कोई चीज़ मारूख ऐसी नहीं होती कि आप वन साइडेड फैसले कर लें। यहाँ पे भी गिव एंड टेक है, यहाँ पे भी आप रवैयों में तब्दीली लेके आते हैं तो सब कुछ होता है। पाकिस्तान की सियासत में तो हमेशा यही रहा है, कोई नई चीज़ तो नहीं है। जब अपोजिशन के लोग गवर्नमेंट में आते हैं तो गवर्नमेंट में जो लोग पहले होते हैं उनको जेलों में बंद करते हैं। इमरान खान ने भी आपने देखा PTI के लोगों को, अपना पीपल्स पार्टी के नून के लोगों को अंदर किया था। उसके बाद वो तो यहाँ तक जनरल बाजवा को कहते थे, जो उन्होंने कहा कि सबसे बड़ा पाकिस्तान का मसला क्या है, जनरल बाजवा ने कहा इकॉनमी, वो कहते नहीं पाकिस्तान की अपोजिशन, इन सबको अंदर बंद करें। उन्होंने कहा मेरे पास कोई ऐसा हल नहीं है, ना मेरे पास कोई आइनी कानूनी जवाब है मैं काम करूँ, आइन में तरमीम कर दें तो मैं कर सकता हूँ। तो देखें अब कहते हैं कि जी, तो अब जिस तरीके से चीज़ें शेप अप हो रही हैं उसमें तो अब यही लग रहा है कि अब ठहराव आएगा। मारूफ PTI की क़यादत जिस तरीके से सिग्नल मैसेजिंग पोस्टरिंग कर रही है तो ज़ाहिर है उनके लिए भी आइंदा के लिए बहुत कुछ चीज़ें ठीक हो सकती हैं, उनकी पार्टी के लिए ठीक हो सकती हैं। आप ख़ुद कहते हैं कि जी हमारे 52,000 बंदे अभी भी जेलों में हैं और 22,000 हमारे क्या कहते हैं, नहीं 52,000 FIR हैं और 22,000 लोग हमारे अभी जेलों में पड़े हुए हैं। हाँ। इसमें एग्जेजरेशन हो सकती है, लेकिन असल बात यह है कि मुश्किलात तो उनके लिए भी हैं। जब आप सियासी तौर पे आप फैसला कर लेते हैं कि जी आपने टेक ऑन करना है फेडरल गवर्नमेंट को, अदारों को, तो ज़ाहिर है उसके नताइज भी ख़तरनाक निकलते हैं। तो मेरा ख्याल है अगर ये सॉरी करके मारूक अपने रवैयों में तब्दीली लेके आते हैं तो डेफिनेटली मेरा ख्याल है उनके लिए भी कोई अच्छी खबरें आ सकती हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं शाम साहब, बहुत शुक्रिया साथ रहने के लिए। नाजरीन, अच्छी बात यह है ही, लेकिन शायद समझ आ गया है कि ये सारे रास्ते जो PTI की जानिब से इख्तियार किए जा रहे थे उनके लिए बिल्कुल भी सूदमंद नहीं थे। शायद इसी वजह से थोड़ा सा लचक का मुजाहरा किया जा रहा है। और अच्छी खबर यह है कि अडियाला जेल यानी इमरान खान साहब की जानिब से किया जा रहा है, उनके कहने पर हो रहा है। नाजरीन, वक्त हो गया एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ अहम दीगर इश्यूज़ पर बात करेंगे। वेलकम बैक। अफगान तालिबान रजीम न सिर्फ दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रही है बल्कि खुद भी बेगुनाह इंसानों को निशाना बनाने से बाज नहीं आ रही है। भारतीय हिमायत याफ्ता अफगान तालिबान ने बाजोड़ में पाकिस्तानी सिविल आबादी पर गोलाबारी कर दी है, जिससे 2 बच्चों समेत 3 अफराद शहीद हो गए हैं। पाक फौज के मुंह तोड़ जवाब ने गोलाबारी करने वाली गन्स को तो खामोश करा दिया है, लेकिन सिक्योरिटी ज़राए बता रहे हैं कि अफगान तालिबान कुछ रोज़ से फितनउल खवारिज की एक तश्कील को पाकिस्तान में दाखिल कराने की कोशिश कर रहे हैं, जो पाक फौज की बर्वक्त कार्रवाई की वजह से नाकाम बना दी गई है। इस नाकामी से मायूस अफगान तालिबान ने आज कटकोट में पाकिस्तान की सिविल आबादी को निशाना बनाया है। अब सवाल यह है कि अफगानिस्तान से उठते इस दहशतगर्दी के मुस्तकिल इलाज कैसे होगा। गुज़िश्ता रोज़ भी इस हवाले से हम बात कर रहे थे। हमें इस वक्त ज्वाइन कर चुके हैं हमारे सीनियर एनालिस्ट ज़ाहिर शाह शिराजी साहब। ज़ाहिर शाह साहब, पहली दफ़ा ऐसा नहीं हो रहा है सिविल आबादी को निशाना, इससे पहले भी कई बार बनाया गया है और हमने ये भी देखा है कि उसके बाद फिर पाक फ़ौज की जानिब से जिस तरह का जवाब दिया गया है, वंस अगेन ऐसी एक एग्जाम्पल सेट करने की कोशिश की गई है। इस कार्रवाई को नाकाम बनाया गया है। कहिएगा क्या बताया जा रहा है कि इनके नैक्सस तक पहुंचने के लिए क्या किया जा रहा है, कैसे इसको तोड़ा जाएगा?
بہت بہت شکریہ. دیکھیے معروف، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ افغانستان کا جو ویسٹرن بارڈر ہے اسے ہمیشہ اگر آپ دیکھیں جو ہماری بلوچستان کے ساتھ سرحد ہے یا نارتھ ساؤتھ وزیرستان میں، وہاں اسی قسم کی دراندازی کے لیے پہلے جو ہے وہ چیک پوسٹ پہ اٹیک کیا جاتا تھا یا شہری آبادی کو نشانہ بنایا جاتا تھا، اور اس کے بعد باقاعدہ تشکیلیں جو ہے نا وہ پاکستان کے اندر بھیجی جاتی تھی تاکہ دہشت گردوں کو اندر لایا جا سکے. اب آپ دیکھیں بلوچستان کی سرحد ہو یا نارتھ ساؤتھ وزیرستان ہو، وہاں پہ تو بڑی حد تک ہم نے بہت ساری ایسی چیک پوسٹوں کو ٹارگٹ کر دیا ہے، ان کے فارورڈ بیسز کو نیوٹرلائز کر دیا. پاکستان کا جو آپریشن تھا اس کے اندر افغانستان میں، لیکن باجوڑ، مہمند اور خیبر ایجنسی ایسے علاقے ہیں جہاں اب کہہ سکتے ہیں کہ دونوں اطراف پہ بڑی آبادیاں ہیں. ٹرائبز جو ہیں وہ پاکستان کی سرحد کے اس طرف بھی رہ رہے ہیں، اس طرف بھی رہ رہے ہیں. ان باقی سرحدوں کے قریب جو چیک پوسٹیں تھیں وہاں ہم کہہ سکتے ہیں کہ نو مینز لینڈ تھا، زیادہ تر پہاڑی علاقہ تھا، آبادی کم تھی. لیکن باجوڑ جس میں خاص طور پر کٹکوٹ میں اٹیک کیا گیا اور اس میں 3 افراد شہید ہوئے، اس کے بعد مقامی آبادی نے انتہائی جو ہے وہ مذمت کا اظہار کیا ہے. پروٹیسٹ ڈیمونسٹریشن بھی ہوئی ہیں اور افغان طالبان اور افغان حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے کہ پاکستان کے جو اس سائڈ پہ رہنے والے لوگ تھے ہمیشہ سے افغان مہاجرین اور افغانوں کے لیے ایک محبت کا جذبہ رکھتے تھے، ہمیشہ ان کو شیلٹر کیا، ہمیشہ ان کو سپورٹ فراہم کی. لیکن جس طریقے سے شہری آبادی کو نشانہ بنایا جا رہا ہے اس کی مذمت جو ہے بڑی جو ہے وہ سخت طریقے سے کی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ یہ دیکھیں کہ ایک طرف آپ چائنا اور پاکستان کا رول دیکھیں کہ ہم بات چیت کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، ہم ریسٹوریشن آف پیس کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، اور خاص طور پر یہ بات بھی کی جا رہی ہے کہ جلد یہ جنگ بندی بھی ہوگی. لیکن باوجود اس کے کہ چائنیز کو اشورنس دی گئی ہے، سعودیز کو دی گئی ہے، اس قسم کے واقعات جو ہے وہ اشتعال انگیزی کے زمرے میں آتے ہیں اور یہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہے. ابھی تک پاکستان کی جانب سے صرف انہی چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا گیا، لیکن خدشہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اگر باجوڑ اور مومند کے بارڈر پہ زیادہ حملے ہوئے تو یہاں بھی ایک فل فلیج آپریشن ہو سکتا ہے، اور اس پہ میرے خیال میں ان ایریاز کو ٹارگٹ کیا جائے گا جو کہ افغان طالبان رجیم کی جو ہے وہ فارورڈ چیک پوسٹیں ہیں، اور خاص طور پر دہشت گردوں کہ وہ محفوظ ٹھکانے ہیں جن کے حوالے سے پاکستان نے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں ختم کیا جائے. اب دیکھیں جو بات چیت اورمچی میں ہوئی اس میں 3 چیزیں بڑی واضح طور پہ سامنے آئی ہیں، اور چائنیز گورنمنٹ نے یہ ڈیمانڈ بھی جو ہے وہ افغان طالبان کو بھیجی ہے کہ یا تو آپ ان دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو ختم کریں، انہیں نیوٹرلائز کریں، ان کے خلاف ایکشن لیں، اور جو ایکشن لیا جائے گا اس کے آپ باقاعدہ دستاویزی ثبوت پاکستان کو فراہم کریں گے. تو امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان یہ معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، اور ایک بار پھر اس خطے کے اندر امن بھی آئے گا، ساتھ جو ہے وہ اکنامک ایکٹیویٹی بھی ہوگی. کیونکہ دیکھیں چائنیز اور پاکستانی گورنمنٹ کی یہ کوشش ہے کہ افغانستان ڈیولپ ہو، کیونکہ افغانستان اگر پرامن ہوگا تو یہ پورا خطہ سینٹرل ایشیا تک ایک بہت بڑا اکنامک ہب جو ہے وہ بن سکتا ہے، جس میں تمام جو لوگ ہیں ان کا ایک بہت بڑا فائدہ ہوگا، فائنینشلی بھی اور امن کے لحاظ سے بھی. بالکل. ظاہر شاہ صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے پاکستان کے انٹرنل چیلنجز بھی اپنی جگہ ہیں، ایکسٹرنل چیلنجز سے تو وہ نبرد آزما ہے ہی. تینوں جانب سے ہم دیکھیں جو ہمارے بارڈرز لگتے ہیں، ایران والا معاملہ دیکھ لیا جائے، اس کے علاوہ افغانستان ہے، وہاں پر بھی نیکسس کو توڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بھرپور آپریشن وہاں پر لانچ کیا گیا. اس کے علاوہ دوسری جانب بھارت ہے، یعنی 3 طرف سے پاکستان کو بیچ میں گھیرے ہوئے دشمن ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کی جانب سے زبردست طریقے سے ایک حکمت عملی کے تحت سارا معاملہ کیا جا رہا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ کامیابی ہمیں کب تک مل سکتی ہے اور دیر پا ہو بھی سکتی ہے یا نہیں؟ دیکھیں میرے خیال میں اگر پاکستان ایک انٹرنیشنل میڈیٹر کے طور پہ اتنے بڑے جنگ کو روکنے کی طرف جا رہا ہے، امریکہ اور ایران کی جنگ، تو پاکستان اور افغانستان کا مسئلہ اتنا بڑا نہیں ہے. دوسرا یہ بالکل ہے کہ پاکستان کو ایک میسج انٹرنیشنل کمیونٹی، خاص طور پر سعودی عرب، یو اے ای اور ایسے ممالک کو دینا چاہیے کہ پاکستان کے ویسٹرن بارڈر سے جو دراندازی کی جا رہی ہے، جو دہشت گردوں کو سپورٹ کی جا رہی ہے، وہ خاص طور پر کچھ مڈل ایسٹرن ممالک ہیں جن میں ہم اگر کویت کا نام لیں، جن میں ہم بحرین کا نام لیں، یو اے ای کا نام لیں تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ایک باقاعدہ نیکسس ہے. را، موساد اور مڈل ایسٹرن وہ ہاسٹائل قوتیں جو کہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز رکھنا چاہتی ہیں. تو پاکستان کی پہلی ترجیح یہی ہوگی کہ دیکھیں کنونشنل وارفیئر میں ہندوستان ہمارا مقابلہ نہیں کر سکا، وہ بڑا ایک واضح اس کو شکست ہوئی. اب ویسٹرن بارڈر کو جس طریقے سے نیوٹرلائز کر کے ڈیسٹیبلائز کیا جاتا ہے، اس کے لیے پاکستان نے جس طریقے سے رول ادا کیا ہے ایران اور امریکہ کی جنگ ختم کرنے میں، میرے خیال میں جیسے یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے تو افغانستان کا ایشو اتنا بڑا نہیں ہوگا. پھر پاکستان ایزیلی ان تمام ہاسٹائل قوتوں کو نیوٹرلائز کر سکتا ہے جو کہ ہمارے بارڈر کے اوپر حملے کر رہی ہیں. بالکل، اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بہت زبردست طریقے سے سارے معاملات کو دیکھ بھی رہا ہے، اس سے نمٹنے کی کوشش بھی کر رہا ہے. ظاہر شاہ صاحب بہت شکریہ پروگرام میں ساتھ دینے کے لیے. ناظرین، جاتے جاتے ایک دل دہلا دینے والے واقعے کا ذکر، صرف شک کی بنیاد پر وہ سزا دی گئی
जिसका जुर्म वो था ही नहीं। खैरपुर की सरजमीन एक मरतबा फिर लहू में नहा गई। खालदा चांडियों को बेरहमों ने बेदर्दी से मौत की नींद सुला दिया, और इस बार भी औरत का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने अपनी ज़िंदगी अपने फ़ैसले से जीने की हिम्मत की। जिरगे के बीच इंसाफ के नाम पर सजे इस मकरूह तमाशे में एक बेटी को गोलियों से छलनी कर दिया गया। वो चीखी भी होगी, उसने ज़िंदगी की भीख भी मांगी होगी, मगर रिवायत के अंधे मुहाफ़िज़ों के कानों तक कोई सदा न गई। ये कैसा इंसाफ है जहाँ रिश्ते मुहाफ़िज़ नहीं कातिल बन जाते हैं, जहाँ माँ की गोद में खेलने वाली बेटी को उसी ख़ानदान के हाथों मौत के हवाले कर दिया जाता है। 1.25 एकड़ ज़मीन, 20 लाख रुपए, क्या एक औरत की ज़िंदगी की यही कीमत है? और जब ये कीमत अदा ना हो सकी तो मामू ने अपनी ही भांजी को सबके सामने गोली मार दी। ये कत्ल नहीं, इंसानियत का सरेआम जनाजा था। वो शौहर जिसके साथ उसने ज़िंदगी के ख्वाब देखे थे वहाँ मौजूद भी ना था, क्योंकि वो जानता था कि ये जिरगा नहीं, एक फ़ैसला शुदा मौत का मैदान है। नाजरीन, ये कोई पहला वाक़या नहीं है, मुआशरे की मुसलसल कहानी है जहाँ औरत का वजूद अब भी सवाल है, हक नहीं। जहाँ गलती हो ना हो फ़ैसले पहले सुनाए जाते हैं, सफाई बाद में भी नहीं सुनी जाती। और सच तो ये है कि सवाल ये भी नहीं कि वो बेगुनाह थी भी या नहीं, सवाल तो ये है कि किसी को ये हक किसने दे दिया कि वो किसी की सांसें छीन ले। वीडियो वायरल हुई, नोटिस लिया गया, बयानात आए, लेकिन क्या किसी माँ के दिल से वो चीख निकल सकती है जो उसकी बेटी की लाश के साथ दफन हो गई? क्या कोई कानून उसकी गोली की आवाज़ को वापस ला सकता है? ये कहानी सिर्फ एक लड़की की नहीं, यह हर उस औरत की चीख है जो जीना चाहती है मगर इसे रिवायत के नाम पर मार दिया जाता है। यह हर उस ख्वाब की मौत है जो किसी बेटी की आंख में पलता है। आखिर कब तक औरत सिर्फ फैसलों का निशाना बनती रहेगी? आखिर कब तक उसके जीने का हक जिरगों की मेज़ पर नीलाम होता रहेगा? और आखिर कब तक हम सब खामोश तमाशाई बने रहेंगे? खुदारा इन फरसूदा निज़ाम से निकलें, जीने दें लोगों को, ना छीने सांसें किसी की। एक सवाल छोड़े जा रही हूँ नाजरीन कि रियासत कब ऐसे निज़ाम को कारोकारी करेगी? प्रोग्राम से फिल वक्त इतना ही। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।